टोक्यो ओलंपिक से पाकिस्तान के तमाम खिलाड़ियों की छुट्टी हो गई। फाइनल में अरशद नदीम टॉप 3 में भी जगह ना बना पाए। भारतीय एथलीट नीरज चोपड़ा ने सोने का तमगा जीत लिया। असद खोखर के भाई के कत्ल की तफ्तीश CIA मॉडल टाउन के सुपुर्द। मुकदमा थाना डिफेंस में दर्ज। मुलजिम का इब्तदाई बयान रिकॉर्ड। नाजिम शादी की तकरीब में मेहमानों के साथ दाखिल हुआ। वज़ीर आला की वापसी पर असद खोखर के भाई पर फायरिंग कर दी। आज अदालत में पेश किया जाएगा। मुबशिर खोखर की नमाज जनाजा अदा। आबाई इलाके में तदफीन। असद खोखर की सूबाई वजीर की हलफ बर्दारी की तकरीब मुलतवी। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार की असद खोखर के भाई के कत्ल की मजम्मत। नाकिस सिक्योरिटी पर बरहमी का इजहार। सिक्योरिटी से मुतालिक असर-ए-नौ हिकमत अमली मुरतब करने का फैसला। एपेक्स कमेटी के इजलास में सिक्योरिटी सूरत हाल, इंसदाद कोरोना के लिए इक़दामात का जायजा। नूर मुकद्दम कत्ल केस में अहम पेशरफ्त। हक़ाइक़ छुपाने पर थेरापी सेंटर का मुलाजिम गिरफ्तार। मुलजिम अमजद थेरापी सेंटर से 4 साथियों के साथ मरकजी मुलजिम के वालिद की कॉल पर घर गया। जाहिर ने पहले फायरिंग की कोशिश की, फिर छुरी से हमला भी किया। शिमाली वजीरिस्तान के इलाके घड़ियोम में फौजी चौकी पर दहशत गर्दों की फायरिंग। ISPR के मुताबिक पाक फौज का दहशत गर्दों की फायरिंग का भरपूर जवाब। फायरिंग के तबादले में 29 साल के सिपाही शाहिद शहीद। दहशत गर्दों के खात्मे के लिए ऑपरेशन क्लियरेंस जारी है। पाक फौज दहशत गर्दी के खात्मे के लिए पुरअज़्म है। जवानों की कुर्बानियां हमारे अज़्म को मजीद मजबूत करती हैं। साफ और शफाफ इंतखाबात कराने का मिशन। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन की कारकर्दगी का अमली मुजाहरा। वज़ीर आज़म इमरान खान ने वज़ारत साइंस एंड टेक्नोलॉजी की कारकर्दगी को सराहा। वज़ीर साइंस और टेक्नोलॉजी शिबली फराज का कहना है कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन को इंटरनेट की जरूरत नहीं। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का अरकान पार्लियामेंट को मुआयना कराने का फैसला। वज़ीर आज़म की मशीन से मुतालिक आगाही फराहम करने की हिदायत। नई वोटिंग मशीन पीर को कौमी असम्बली इजलास से कबल पार्लियामेंट में रखी जाएगी। सिंध को सिंधु देश नहीं बनने देंगे। मुस्तफा कमाल का 10 मुहर्रम के बाद सिंध हुकूमत के खिलाफ तहरीक चलाने का ऐलान। सरबराह PSP कहते हैं पीपल्स पार्टी ने सिंध को अपनी जागीर बना रखा है। लोग मर रहे हैं, सड़कों पर आने के अलावा कोई रास्ता नहीं। मुस्तफा कमाल सड़कों पर आना चाहते हैं तो मास्क पहन कर आएं। अभी जो जंग है वो सियासी नहीं, हम सबको एक पैगाम देना चाहिए। एडमिनिस्ट्रेटर कराची मुर्तजा वहाब का रद्द अमल। बोले मोबाइल फोन सिम बंद करने की तजवीज गेम चेंजर साबित हुई। फैसले के बाद वैक्सीनेशन की तादाद में इजाफा हुआ। कोरोना के केसेस की तादाद जैसे बढ़ रही थी अब वैसी नहीं है। रिजेक्टेड शख्स को कराची का एडमिनिस्ट्रेटर बना दिया गया। सिंध में बारियां लगी हुई हैं, इस बार मुर्तजा वहाब को दी गई। अपोजिशन लीडर सिंध असम्बली हलीम आदिल शेख कहते हैं जब से इमरान खान ने सिंध आने का ऐलान किया पीपल्स पार्टी बौखला गई है। NCOC का सिंध में 9 अगस्त को लॉकडाउन खत्म करने का फैसला। स्कूल्स खोलने और इम्तिहानात लेने का फैसला सूबाई वज़राए तालीम इजलास में होगा। कोरोना SOPs पर सख्ती से अमल दरामद करवाया जाएगा। कोरोना की चौथी लहर, मजीद 95 अफराद की जान ले गई। 24 घंटे में 4720 नए केसेस रिपोर्ट। मुस्बत शरह 8.24% रही। वायरस के बायस खैबर पख्तूनख्वा और सिंध में मजीद 2 डॉक्टर्स जाँ बहक। मुल्क भर में फ्रंट लाइन डॉक्टर्स की अमवात की तादाद 213 तक जा पहुंची। कोरोना की चौथी लहर, खैबर पख्तूनख्वा में ट्रांसपोर्ट सेक्टर में SOPs पर अमल दरामद के लिए इजलास की सतह पर मॉनिटरिंग कमेटियां तश्कील।
قواعد و ضوابط کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی ہوگی۔ چین سے سائنو فارم کورونا ویکسین کی 7,92,000 خوراکیں اسلام آباد پہنچا دی گئیں، مزید 2 کھیپ آئندہ 36 گھنٹے میں لائی جائیں گی۔ پچاس سال افراد کے ویکسین لگوانے کی شرح 4 ہفتے قبل 21% تھی، اب پہلی خوراک لگوانے کی شرح 33% ہے۔ وفاقی وزیر اسد عمر کا ٹویٹ، 50 سال یا زائد عمر کے افراد کو کورونا کا زیادہ خطرہ، ویکسین لگوانے کی ترغیب دینے کی ہدایت۔ پاناما کے تمام مجرموں کو سامنے لایا جائے، امیر جماعت اسلامی سراج الحق کا مطالبہ، کہتے ہیں دنیا کی نظریں پاکستان کی اسٹریٹجک پر، تمام دھڑے پرامن طور پر مل کر بیٹھیں، دنیا ساتھ دے گی۔ سرٹیفائیڈ کرپٹ جھوٹے ضلع سبحانی نے بہت عیاشیاں کر لیں، کپتان نے ملک کو لوٹنے والے مافیا کو کلین بولڈ کر دیا۔ رہنما پی ٹی آئی فردوس عاشق عوان کہتی ہیں قوم بھگوڑے کا پیچھا کر رہی ہے، ضلع سبحانی سے ایک ایک پائی وصول کریں گے۔ پنجاب حکومت کا اورنج لائن ٹرین کے کرایوں کے مختلف پیکیجز متعارف کرانے پر غور، کم سے کم کرایہ 20 اور زیادہ سے زیادہ 50 سے 60 روپے مقرر کرنے کی تجویز، اسپیشل پرسنز اور بزرگ افراد کو مفت سفر کی سہولت فراہم کرنے کی تجویز۔ سلامتی کونسل کے اجلاس میں افغان مشن کی سربراہ نے سلامتی کونسل سے طالبان کے حملے فوری بند کروانے کے لیے تمام سفارتی، سیاسی اور مالی دباؤ استعمال کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ افغانستان میں طالبان کی پیش قدمی جاری، صوبہ پنج شیر کی ضلع ابشار کے اہم علاقے پر بھی قبضہ کر لیا۔ شبرغان میں طالبان اور افغان فورسز کے درمیان لڑائی شدت اختیار کر گئی۔ طالبان پولیس ہیڈ کوارٹر، افغانستان کے سابق نائب صدر عبدالرشید دوستم کے محل پر بھی قبضہ کر چکے۔ طالبان نے جنگ کے ذریعے حکومت قائم کی تو تسلیم نہیں کریں گے، برطانیہ کا اعلان۔ انٹرا افغان ڈائیلاگ کے ذریعے افغان مسئلے کا حل تلاش کیا جائے، امریکہ کا مسئلہ افغانستان پر اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے ہنگامی اجلاس میں موقف۔ چین نے کہا امریکہ اور نیٹو ہاتھ جھاڑ کر مسائل پیچھے نہ چھوڑیں۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوج بے لگام، ضلع بڈگام میں ایک کشمیری نوجوان کو شہید کر دیا۔ بھارتی فورسز کا علاقے کا محاصرہ، گھر گھر کی تلاشی، کٹ پتلی انتظامیہ نے علاقے میں انٹرنیٹ سروس بھی معطل کر دی۔ اسرائیلی فورسز کے فلسطینیوں پر مظالم تھم نہ سکے، قابض فورسز کے ایک بار پھر غزہ پٹی پر فضائی حملے، کئی مکانات کو نقصان۔ صہیونی فورسز کی مغربی کنارے میں اسرائیلی آباد کاری کے خلاف احتجاج کرنے والوں پر فائرنگ، ایک فلسطینی شہید۔